हेलो फ्रेंड्स, आइए एनक्यू स्टडी यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से इस्तकबाल करते हैं। और आज उर्दू कवायद का जो सिलसिला चल रहा है, उर्दू अदब या उर्दू कवायद, जो आपके हर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए, चाहे वह टीजीटी पीजीटी उर्दू हो या स्टेट बिहार या यूजीसी नेट, हर जगह कारआमद वीडियोज़ हम लेकर के आपके सामने हाजिर हो रहे हैं। तो इसी कड़ी में आज जो हम उर्दू कवायद के सिलसिले में एक अहम वीडियो लेकर के आए हैं, जिसका जो ये है वो क्या है कि वाहिद और जमा के ऊपर उर्दू कवायद, वाहिद जमा की जामे फ़हरिस्त, एक ऐसी फ़हरिस्त तैयार करके लेकर के आए हैं आपके सामने कि एक या दो इसका सेट होगा, इस दोनों या एक दो सेट पर ही आपके वाहिद जमा का जो काम है वो तमाम हो जाएगा। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस वीडियो में बने रहिए। आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो है ना बेल आइकन को ज़रूर दबाइए। और दूसरी बात कि इसका लिंक भी अपने दोस्तों से शेयर करते रहिए, ताकि वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, ताकि ये समझ में आए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। चलिए देखते हैं, ज़्यादा वक्त की बर्बादी किए बगैर हम सीधे सीधे वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और आगे जो हमारा वाहिद जमा का सिलसिला है उसको हम शुरू करते हैं। तो एक बार और आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक कर दें और चैनल का लिंक एक दूसरे से शेयर कर दें। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और हमारा जो यहाँ पे पहला जो वर्ड लफ्ज़ है वह क्या है? अब मतलब बाप, दादा। अब दादा को भी बोला जाता है, यानी आबाओ अजदाद जो हमारे माना में आते हैं, उसके जो है ना जमा क्या है? आबा। चलिए अगला वर्ड है अजनबी, जमा अजानिब। अजनबी आप लोग समझते हैं, बेगाना आदमी को अजनबी बोलते हैं। अदब भी आप जानते हैं, अदब जमा आदाब। अरुमिल रंडवा भी आप जानते हैं, जमा अरामिल। चलिए नंबर आगे जो है हमारा क्या है? उस्ताज टीचर, पढ़ाने वाले, उसे हम क्या कहेंगे? असातिज़ा। असफल निहायत पस्त, असफल का मतलब होता है नीचे, पस्त मतलब नीचे, बहुत ही ज़्यादा नीचे अगर कोई चीज़ है तो उसे उसकी जमा हम क्या बनाएंगे? असफल का की जमा हम बनाएंगे असाफिल। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। आज़म बहुत बुजुर्ग, बड़ा, उसकी जमा क्या बनाएंगे? आज़िम। तो आप ध्यान रखिएगा, वीडियो को देखते रहिए और याद करते रहिए। अगर इससे ना बात बने तो आप इसका नोट्स बना लीजिए। ये वीडियो नहायत एक इस अंदाज से तरतीब दिया गया कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको हर वर्ड यहाँ तक मिल जाएगा इंशाल्लाह। चलिए अब आगे बढ़िए। उफुक जमा आफाक, उफुक का मतलब किनारा। चलिए वो किसका? ऊपर जो आसमान है उसके किनारे को उफुक बोला जाता है। अभी नहीं सोचिएगा कि घर के किनारे को भी उफुक बोला जाएगा। अकबर बहुत बड़ा, जमा अकाबिर। अल्लाह अकबर कहते हैं, अल्लाह बहुत बड़ा है, सबसे बड़ा है। अलम मतलब रंज, जमा आलाम। समझ रहे हैं ना? अलम जमा आलाम। और उम्मत आप समझते हैं, इसे ग्रोह बोला जाता है, लफ्जी माना उसका क्या है? ग्रोह जमा उमम। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते। इंसान जमा उनासी, इंसान मतलब हम और आप जो हैं। उसके बाद ऊला, अव्वल की तानीस है। तानीस क्या होता है? तानीस किसे कहते हैं? मुअन्नस आप समझते होइएगा, मुदक्कर और मुअन्नस, नर और मादा। तो अव्वल का जो है ना मुअन्नस क्या है? ऊला है। और अव्वल की जमा अवाइल आता है दोस्त, और ऊला की जमा उवल। समझ रहे हैं? आप कंफ्यूज मत होइएगा, अव्वल की जमा अवाइल और ऊला की जमा उवल। अव्वल की जमा अवाइल, आप देख लीजिए इस तरह लिखाएगा हमजे के साथ, अव्वल जमा अवाइल। और ऊला की जमा यहाँ स्क्रीन पर है उवल। ऊला की जमा कौन सी है? यहाँ स्क्रीन पर आप देखिए उवल। और अव्वल की जमा कौन सी होगी? तो यहाँ देखिए अवाइल। आप इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, बिल्कुल एकदम जो है ना आसान है। अव्वल जमा अवाइल, ऊला जमा उवल। अब बातिल हम और आप जानते हैं, हक्को बातिल बोलते हैं। बातिल की जमा क्या होती है? अबातिल और अबातील, यानी या के साथ भी और बगैर या के भी, अबातिल और अबातील। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। बागी हम लोग समझते हैं, बागी किसे कहा जाता है? जो कोई चीज़ ना मान रहा हो किसी चीज़ में और किसी चीज़ की मुखालफत कर रहा हो तो उसे हम क्या कहेंगे? बागी कहते हैं। उसकी जमा क्या आती है? बोगात। चलिए दोस्त अब आगे बढ़ते हैं हम और आप। बागी जमा बोगात के बाद क्या है हमारा?
हमारे अपने स्क्रीन पर देखिए, बहर, बहर जमा क्या है, बुहूर और अबहार। बहर किसे बोला जाता है, ये शेर व शायरी में जो होता है ना, एक एक मिसरा दे दिया जाता है और उस मिसरे में जो औजान ढाले जाते हैं उसे क्या बोला जाता है, बहर कहा जाता है। तो आगे क्या है हमारा, बरज़ख, बरज़ख जिसे हम क्या कहेंगे, आलम बरज़ख, यानी कि जो क़यामत का दिन होगा, जन्नत और जहन्नम का दरमियानी मकाम जो है ना, क्या बोलते हैं, बरज़ख, जन्नत और जहन्नम के बीच की जगह को क्या बोला जाता है, बरज़ख बोला जाता है, और इसकी जमा क्या है, बराज़िख। चलिए आगे बढ़ते हैं। बुरहान, बुरहान मतलब दलील, दलील क्या, जैसे हम कहते हैं ना कि ये क्या बोलते हैं कि आप जो ये काम कर रहे हैं इसकी क्या दलील है, तो उसे ही उर्दू अदब में क्या बोलता है, बुरहान बोला जाता है, जिसकी जमा बराहीन। और जो दलील दोस्त आया, दलील के जमा क्या है, दलील के भी जमा आते हैं दलाइल, समझे। तो हम और आप जब जब दोनों जमा इस्तेमाल करते हैं तो क्या कहते हैं, दलाइल व बराहीन। तो यानी बुरहान की जमा बराहीन और दलील की जमा दलाइल। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है, अबद, वह ज़माना जिसकी इंतहा ना हो, यानी हमेशा रहने वाला। अबद मतलब हमेशा, अबद मतलब हमेशा होता ही है। आबाद जमा क्या है इसकी, आबाद। नंबर आगे जो है एहसान, एहसान हम और आप जानते हैं, सब कोई जानते हैं, एहसान जमा एहसानात। अदना, अदना जमा अदानी, अदानी नहीं, ये गलत है, मिस प्रिंटिंग है यहाँ पे, ये अदानी नहीं होगा, अदानी होगा, वो अडानी नहीं, अदानी, समझे। अश, इस, उस, बुनियाद और असस दोनों के माना बुनियाद के आते हैं, और इन तमाम का जो है ना क्या होता है, जमा क्या होता है, असास। ये जो है असास, ये सबकी जमा है, जो असस की भी जमा है, और अश, इस, उस के माना भी अगर बुनियाद के आते हैं तो उसकी भी जमा असास बनेगी। चलिए अब उस्लूब जमा देखते हैं। तर्ज, ढंग, उस्लूब किसे कहते हैं, किसी भी ढंग को उस्लूब कहते हैं। जमा उसकी क्या है, असालीब, अलिफ सीन अलिफ लाम या बा, असालीब। अब क्या है, आला, आला मतलब ऊंचा बड़ा, आप और हम जानते हैं आला के माना क्या हुआ, ऊंचा बड़ा, इसकी जमा आली। उसके बाद अकरब, बहुत नज़दीक, जमा अकारिब, अकरब बहुत नज़दीक, हमारे जो एकदम नज़दीक जो इंसान हो उसे हम क्या कहते हैं, अकरब, समझे। जैसे बोले जाए ना कि आपके खेशो अकारिब कैसे हैं, यानी कि आपके जो रिश्तेदार हैं, जो करीब रहने वाले लोग हैं वो कैसे हैं। इसी तरह आल, आला, आलो औलाद बोलते हैं, तो आल के जमा, आल के माना क्या होता है, औलाद, औलाद जो है ना आवाल, जिसके जमा क्या होती है, आवाल, जिसकी जमा क्या आती है, आवाल। और औलाद जो है वह भी जमा है, किसकी, वलद, वलद जमा औलाद। चलिए आगे बढ़ते हैं। उम मतलब माँ, उम्महात, माएँ, बहुत सारी माँ, जैसे उम्महातुल मोमिनीन, मोमिनों की माँ, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ौजात मुतहरात हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उम्महातुल मोमिनीन। तो की जमा क्या हुई, उम्महात। अम्र, अम्र मिस्टेक है ये, समझ रहे हैं ना आप, इसको इस पे कंफ्यूज मत होइएगा। अम्र जमा अवामिर व उमूर, हुक्म, आप कहते हैं ना उमूर को बजा लाइए, तो उसे ही कहा जाता है हुक्म। अम्र जमा उमूर अवामिर, दोनों इसकी जमा आती है, एक लफ्ज़ के कई कई सारे जमा आते हैं। चलिए औसत, औसत मतलब दरमियान, दरमियाना, तो उसके मतलब क्या हुआ, अवासित, उसकी जमा क्या आएगी, अवासित। उसके बाद क्या है, औला, लायक तर, जमा अवाली, जो लायक होगा उसे हम क्या कहेंगे, औला। उसके बाद बातिन, बातिन मतलब छुपा हुआ, जिसके माना क्या है, जिसकी जमा क्या है, बवातिन, जिसके माना छुपा हुआ क्या है, बातिन के माना छुपा हुआ और जमा बवातिन। चलिए आगे बढ़, ज़्यादा इसमें एक्सप्लेन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम और आप सीधे सीधे वर्ड की तरफ बढ़ते हैं, और वर्ड के जमा ही हमें याद करनी है, समझ रहे हैं ना दोस्त, इसलिए आपको घबराना नहीं है। बाकी जमा बवाकी, ठीक, बाकी भी आप समझ रहे हैं। बखील, बखील भी आप जानते हैं, कंजूस, बखील कंजूस को बोला जाता है, उसकी जमा क्या आती है, बोखला। उसके बाद बर्क, बिजली को बोला जाता है, बिजली जो हम और आप जलाते हैं उसे क्या कहते हैं, बिजली जमा बर्क जमा बुरूक। और उसके बाद अगला जो है बुस्तान, बाग, बाग को बोला जाता है बुस्तान और जमा बसातीन। चलिए आगे बढ़ते हैं। अज्र, अज्र मतलब बदला, आप सब कहते हैं ना
آپ کو اس کا اجر ضرور ملے گا، تو اس کا بدلہ ضرور ملے گا، اور اس کی جمع کیا آئے گی؟ اجور۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں ہم، اور آپ احسن، احسن مطلب خوبی اور اچھا کے معنی بھی آتا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اس کی جمع کیا ہے؟ احاسن۔ اور ارض زمین کے معنی میں، جس کے معنی اراضی، اور آسمان کے معنی میں کیا آتا ہے؟ سما، سما مطلب آسمان، جس کے جمع ہوتی ہے سماوات۔ آپ کنفیوز مت ہوئیے گا، سمجھے کیا ہے؟ آپ دیکھیے سما، اسے ہی کیا بولتے ہیں؟ سما، ارض مطلب زمین، ارض و سما، ارض و سما ہم بولتے ہیں نا، زمین و آسمان، تو سما مطلب آسمان، جس کی جمع ہوتی ہے سماوات، جس کی جمع کیا ہوتی ہے؟ سماوات۔ چلیے اساس مطلب بنیاد، جمع اسس، ٹھیک۔ اس کے بعد استوانہ مطلب ستون، جمع اساتین، ستون پیلر کو بلایا جاتا ہے، اسم نام کو بلایا جاتا ہے، اسم کی جمع کیا ہے؟ اسماء۔ افضل جمع افاضل، افضل مطلب بہت اچھا، بہتر۔ اقلیم ملک، اقلیم کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ملک، جمع اقالیم۔ آلہ مطلب ہتھیار، جمع آلات۔ امام مطلب، امام جو ہم لوگ اور آپ کہتے ہیں پیشوا جسے بلایا جاتا ہے، اس کے معنی ہوتے ہیں ائمہ۔ انجیل، انجیل ایک آسمانی کتاب ہے جس کے معنی اناجیل ہے۔ آپ کا یہ ایک ہی کتاب، کیونکہ اس میں بہت سارے ابواب ہے، اس لیے اناجیل قرآن میں بھی استعمال کیا گیا ہے۔ اول، اول کی جمع ہم اوپر بتلا چکے ہیں اوائل، اور اس کی تانیث کیا ہوتی ہے؟ اولا، جس کی جمع کیا بتائے تھے؟ اوالی، ٹھیک۔ جس کی جمع کیا بتایا تھا؟ اول، سوری اوالی نہیں، اول، اس کی جمع کیا بتایا تھا؟ اول۔ اہل جمع احال اور احالی، اہل مطلب لائق، کہتے ہیں نا یہ کام کہ یہ بندہ اس اہل ہے، اس کام کے اہل ہے۔ باغ جمع باغات، اور باغ کا ہی ایک ورڈ کیا تھا؟ بستان، جو اوپر گزر چکا ہے۔ بساتین، اور باغ جمع باغات اور بیگان، لیکن عام طور پر باغات استعمال ہے، سمجھ رہے ہیں دوست؟ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ بحث، بحث ہم اور آپ کوئی بھی کام، کوئی بھی جب بات مباحثہ ہوتی ہے تو اسے بحث کہتے ہیں، جس کے معنی، جس کی جمع کیا ہے؟ بحوث۔ اس کے بعد بدر، بدر مطلب پورا چاند، جیسے بدر جب 14ویں کے چاند کو کیا کہا جاتا ہے؟ بدر کہا جاتا ہے۔ اور ہم اور آپ اچھے طرح سے جانتے ہیں کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے جب مدینہ گئے تو وہاں کی بچیاں، چھوٹی چھوٹی بچیاں آ کر کے طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، تو وہی بدر مطلب چاند، جس کی جمع بدور۔ چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ برکت، برکت جمع برکات۔ آپ ایک بار اب ویڈیو کا لنک جو ہے نا دوستوں سے شیئر کر دیجئے، تاکہ اس طرح کے جو ہے نا جامع ترتیب واحد جمع کی ان تک پہنچ سکے۔ چلیے اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ آگے کیا ہے؟ بشر، بشر جمع ابشار، بشر مطلب آدمی۔ چلیے اب اگلا ہمارا کیا؟ بصر، ایک بڑی شین سے بشر اور ایک صاد سے بصر، بصر مطلب بینائی، جسے ہم روشنی بولتے ہیں، جیسے ابصار، دونوں کی جمع ایک ہی وزن پر، افعال کی وزن پر۔ کون سے وزن پر؟ افعال، کس وزن پر؟ اس وزن پر، افعال کے وزن پر آتی ہے، جو ابشار اور ابصار، بس شین اور صاد کا فرق ہے۔ جب شین سے ہوگا تو آدمی، صاد سے ہوگا تو بینائی، روشنی۔ چلیے بقلہ، ساگ پات، بقلہ جمع بقول، کیا بولتے ہیں؟ یہ قرآن میں بھی یہ سورہ بقرہ میں یہ ورڈ استعمال ہے، جو بنو اسرائیل لوگ جو مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں منو و سلوہ نہیں چاہیے، ہمیں بقلہ، عدس وغیرہ یعنی کھیت سے جو چیز اگتی ہے وہ سب چیز چاہیے، تو جمع بقول۔ بلیغ خوش بیان، یعنی اچھی طرح سے بیان کرنے والا، جسے بلغا، جمع کیا ہوگی؟ بلغا۔ چلیے بندر، لنگرگاہ، بندرگاہ، لنگرگاہ جہاز، یعنی جمع بنادیر، جہاں پہ جہاز اترتی ہے، ٹھیک ہے۔ چلیے بہیمہ، چوپایا، جمع بہائم، بہیمہ کیا مطلب؟ چوپایا، جو چار پیر والا جو جانور ہے اسے ہم بہیمہ کہیں گے، جس کی جمع کیا ہوگی؟ بہائم۔ تابع، تابع یعنی توابع، تابع مطلب کیا ہے؟ یہ تابع مطلب یہ ماننے والا، بات کو ماننے والا، سمجھ رہے نا؟ تاریخ جمع تواریخ۔ تحفہ جمع تحائف، اور تحف دونوں جمع آتی ہے، تحفہ ہم اور آپ سمجھتے ہیں گفٹ۔ تصنیف جمع تصانیف۔ تفصیل جمع تفاصیل، تفصیل مطلب ڈیٹیل، جمع تفاصیل۔ تقریض جمع تقاریض۔ اسی طرح تمرہ،
खजूर के माने में आता है तमर, तमरात, तुमूर, तीन माना है, तीन जमा है इसके, ठीक। साबित जमा सवाबित, जो अपनी जगह पर कायम हो, यानी कहते हैं साबित है, यानी एक ही वर्ड पे कायम है, तो उसे ही सवाबित कहते हैं। ज्यादा, ज्यादा का मतलब क्या होता है दोस्त, रास्ता, जिसकी जमा जवाद। जामे जमा जवामे, जामे मतलब एकदम जो है ना, जो असल हो, तलखीस वगैरह, उसे जामे कहा जाता है, जो बहुत ही नहायत ही अहम। जायजा मतलब जवाइज, जायजा की जमा जवाइज, जायजा हम और आप जानते हैं, जायजा लेना हम और आप बोलते भी हैं। चलिए आगे हमारा क्या है, जदवल। जदवल का मतलब क्या है, रास्ता। जदवल मतलब सॉरी, ज्यादा मतलब रास्ता, जदवल मतलब खत। छोटी नहर, छोटी नहर को भी क्या बोलते हैं, एक खत के माना में भी आता है और दूसरा छोटी नहर के माना में भी आता है, जिस दोनों की जमा क्या है, जदाविल। चलिए जुज जमा अज्जा, हिस्से को बोला जाता है जुज। उसके बाद जलील, जलील मतलब मुअज्जज, अजिल्ला, जिसकी जमा क्या आती है, अजिल्ला। उसी तरह जिन, जिन्नात, जिसकी जमा क्या है, जिन्नात। हम और आप जिन्नात बोलते हैं, लेकिन उसके वाहिद क्या है, जिन। जिना भी इसकी जमा आती है, समझ रहे हैं ना, जिन्नात वाहिद जिन, जिन की जमा जिन्नात। जवाब, जवाब की जमा अजवेबा, समझ रहे हैं ना, आपको पता जवाब दो, तो जवाब की जमा क्या होगी, अजवेबा। बतन, बतन हमारा क्या है, पेट को बतन बोला जाता है, जिसके माना, जिसकी जमा क्या है, बुतून। उसी तरह बुलबुल जमा बलाबिल, समझ रहे हैं ना, बुलबुल की जमा बलाबिल। बुलबुल हम और आप जानते हैं, बिना उन, बुनियाद को कहा जाता है बिना, बिना अबनिया, अबनियात, दोनों जमा इसकी आती है, ठीक है। बंदूक, बंदूक हम आप जानते हैं, बनादीक। बैत मतलब घर, जमा अबियात बुयूत। देखिए ये गलत है, बैत की जमा तो अबियात और बुयूत आती है, लेकिन क्या होता है कि जब बैत का जो है ना माना घर होगा, तो इसकी जमा क्या होगी, बुयूत। और जब बैत का माना अशआर या शेर होगा, शेर के माना में जब बैत आए, तो क्या होगा, अबियात, जमा अबियात। बैत माना शेर, जमा अबियात। अभी जो बीपीएससी के ज़रिए जो उर्दू बहाली हुई है बिहार में स्टेट की, उसमें ये एक वर्ड, एक नंबर का ये सवाल आया था कि बैत की जमा जब शेर हो तो बैत का घर के अलावा और क्या माना है। तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा, बैत के माना घर भी हैं और शेर भी हैं, जमा अबियात व बुयूत। ताज, ताज हम और आप जानते ही हैं, उसी की जमा क्या है, तैजान, ठीक। उसके बाद तालीफ, तालीफ हम और आप जानते हैं, जो किताब को तरतीब दिया जाता है, दूसरों के कई सारे मुसन्निफीन, कई सारे मजमून निगार की किताब को जमा किया जाता है, उसे तालीफ किया जाता है। मुअल्लिफ जमा तालीफ, जमा तालीफात। चलिए तर्जुमा, तर्जुमा और आप जानते हैं, ट्रांसलेशन जमा तराजिम। तसव्वुर जमा तसव्वुरात। तफक्कुर जमा तफक्कुरात। उसी तरह तिलमीद, तिलमीद मतलब शागिर्द होता है, जमा तलामिज़ा। आप तलामिज़ा क्या कहिएगा, तलामिज़ा। तनूर जमा तनानीर। उसी तन्नूर, तन्नूर हम और आप जानते हैं जो आप इसके माना भी अच्छी तरह जानते हैं, साकिब, साकिब मतलब रोशन, जमा सवाकिब। जासूस जमा जवासीस। जानिब जमा जवानिब। जबल जमा अजबाल, जबल मतलब पहाड़। जिर्म, जिर्म मतलब जिस्म, जमा अजराम। उसके बाद जजीरा जमा जजायर, जजीरा जानते ही है, समंदर के किनारे वगैरह को क्या कहता है, जजीरा कहा जाता है। जमल जमा अजमाल, अजामिल, जुमुल, जिमाल, जमाल, जमाल मतलब ऊंट होता है। जनाब दरगाह, अजनिबा, ठीक। जौहर जमा जवाहिर। चलिए अब हम अगले वर्ड की तरफ बढ़ते हैं। बौद्ध, बौद्ध मतलब दूरी, उसे क्या कहेंगे, अबआद। बलद शहर, जमा बिलाद। बिंत बेटी, जमा बनात। बोश नालायक, जमा औबाश। बैज़ा, बैज़ा मतलब क्या होता है, अंडा, जमा बैज़, बैज़ात, बुयूज़, समझ रहे हैं। उसके बाद ताजिर, हम और आप जानते हैं बिजनेसमैन को ताजिर बोला जाता है, जमा तुज्जार। तजर्बा, तजर्बा जमा तजारिब, आजमाइश के माने में भी आता है और तजर्बा एक्सपीरियंस के माने में भी आता है। तशरीह जमा तशरीहात। तस्वीर जमा तस्वीर, तस्वीर हम और आप जानते हैं। तकरीर जमा तकारीर। तमसील जमा तमासील, मिसाल लाना, तमसील। उसके बाद सानी, सानी मतलब दूसरा, दूसरा का माना जमा क्या है, सवानी, ठीक। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। जालिस जमा जुलूस,
بیٹھنے والا، جاہل جمع جہلا، جہال بھی مانا ہے جہلا جاہل نہ جاننے والا، جدل جھگڑا جمع جدول اور اجدل، اس کے بعد جریدہ جمع جرائد اخبار کے معنی میں آتا ہے، جسد جمع اجساد جسم کے معنی میں، جمہور جمہور مطلب گروہ جماہیر، جنازہ مردہ رکھنے کا تخت، جنائز اور کیا بولتے ہیں جنازہ، مردے کو بھی جو دفن کیا جاتا ہے اس مردے کو بھی جنازہ بولا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جہد جمع جہاد طرف جانب، اس کے بعد اگلے ورڈ کی طرف ہم بڑھتے ہیں، جیب گریبان جمع جیوب، جیب جیب مطلب جیب بھی ہوتا ہے، گریبان اب سمجھتے ہیں نا، سمجھ رہے ہیں کہ آدمی کی جو گردن وغیرہ پکڑ لی جاتی ہے تو اسے گریبان کہا جاتا ہے، حاجت حوائج حاجات جمع معنی ضرورت، حاشیہ کنارہ جمع حواشی، جو جب ہم کوئی کتاب وغیرہ لکھتے ہیں تحقیقی کتاب اور اوپر جو ہے نا ہم کتاب کو لکھیں اور نیچے ایک لائن کھینچ کر کے سب سے نیچے کنارے پہ کچھ لکھتے ہیں اسے یہ حاشیہ بلایا جاتا ہے، جو اس کی دلیل وغیرہ یا پھر اس کی جو ہے نا یہ کہ کہاں سے لیا گیا ہے یا کوٹیشن وغیرہ کے جب ہم دلیل دیتے ہیں تو اسے ہم کیا کہتے ہیں حاشیہ کہتے ہیں۔ حاکم جمع حکام، حبہ مطلب دانا، حبوب ہوتا، یہ جبوب غلط ہے، کیا ہوگا حبوب ہوگا، یہ جبوب غلط ہے، حبوب، حبہ جمع حبوب۔ اس کے بعد اگلا جو ہمارا ورڈ ہے وہ کیا ہے، حد، حد آپ کہتے ہیں نا ایک حد آپ کا ہے کنارہ، ایک جمع حدود، حر گرمی جمع حرور اور احاریر دونوں، حرب لڑائی جمع حروب، حریص لالچی کو بولا جاتا ہے حرسا، حسنہ نیکی جمع حسنات، حقیقت، حقیقت ہم اور آپ جانتے ہیں حقائق جس کی جمع کیا آتی ہے حقائق، حکمت جمع حکم، حکم دیکھیے اب یہاں پہ جو ہے نا ہم دو چار ورڈ ایکسپلین کر دیتے ہیں، حکمت جمع حکم، حاکم جمع حکام، کیا حاکم کی جمع کیا ہوتی ہے حکام، اسی طرح حکمت کی جمع حکم اور حکم کی جمع کیا ہوتی ہے، حکم کی جمع احکام، حکم کی جمع احکام، حکم کی جمع احکام، حاکم کی جمع حکم کی جمع احکام، حاکم کی جمع حکام، حکمت کی جمع حکم۔ چلیے اب آگے بڑھتے ہیں، حمار، حمار مطلب گدھا جمع حمر، حمرات حمیر حمر سب اس کے جمع آتی ہے، حی مطلب زندہ، حی مطلب کیا ہوتا ہے زندہ جمع احیاء، حی مطلب زندہ جمع احیاء۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں، خاص، خاص مطلب خواص، خاص جمع خواص، خدمت جمع خدمات، خزانہ جمع خزائن، خط جمع خطوط، خطہ قطع زمین یعنی ایک ٹکڑا زمین کا کوئی حصہ اسے خطت جمع خلیج جمع خلوج۔ اس کے بعد ہم اگلے جو جید، جید مطلب اچھے کے معنی میں آتا ہے، کھڑا مال جمع اجیاد، حاجی جمع حجاج، حاضر جمع حضار، حضور حضر حاضر ہم لوگ جانتے ہیں، حال جمع احوال، حبیب جمع احبہ احباب، حبیب مطلب دوست، حدیث جمع احادیث، حدیث شریف کے معنی کیا ہوگا جمع کیا ہوگا کیا ہوگی احادیث، حر آزاد مرد، حر مطلب آزاد اور حر مطلب کیا ہوتا ہے گرمی، حر مطلب احرار اور حرار جس کی جمع آتی ہے، حر مطلب آزاد، اور حرکت جمع حرکات، حزب جماعت کو کہا جاتا ہے، ٹولی کو کہا جاتا ہے، جمع احزاب، جنگ احزاب ایک ہے آپ اس کو پڑھ لیجئے گا، حضرت نزدیکی، کلمہ تعظیمی، نزدیکی کے معنی میں بھی آتا ہے، حضر یحضر حاضر ہونا، اسی سے نزدیک، کلمہ تعظیمی یعنی تعظیم میں کسی شخص کو بلایا جاتا ہے اسے حضرت بلایا جاتا ہے، تو حضرات اس کی جمع کیا ہوگی حضرات، حضرات، حکایت جمع حکایات، حکیم جمع حکما، حمل بچہ کے سبب پیٹ کا بوجھ، جو حمل کو حمال بولا جاتا ہے، چلیے حمل مطلب بوجھ بھی ہوتا ہے، حیلہ بہانہ جمع حیل حول، اور اسی طرح خاطر جمع خواتر، خراب ویران جمع اخربہ اخرب خرابات، خصم دشمن جمع خصوم خصام، خطاؤن خطایا، خطیب جمع خطبہ، خلیفہ جمع خلفاء اور خلائف، خلیفہ ہمارا آپ جانتے ہیں نائب کو لیتا ہے، اسی طرح جیش
लश्कर, जुयूश, जो क्या बोलते हैं, जो फौज वगैरह का जो लश्कर होता है उसे जैश बोला जाता है, उसकी जमा क्या है, जुयूश। हासिद, हसद करने वाले, जलने वाले को जमा हुस्साद। हाफिज, याद करने वाले को जमा हुफ्फाज। हालत जमा हालात। हिजाब जमा हुजूब, हिजाब मतलब पर्दा। हदीका, बाग जमा हदायक। हराम, नारवा यानी कि जो काम जायज ना हो। हुरुम जमा क्या आएगी उसकी, हुरुम। हरम, हरम मतलब क्या बोलते हैं, काबा के जो इर्द गिर्द की जगह को क्या बोला जाता है, हरम। और जमा अहराम, ठीक। उसके बाद हुस्न जमा महासिन। उसके बाद हक जमा हुकूक। हुक्म जमा अहकाम। हल्क जमा, हल्क का माना क्या होता है, गला वगैरह। हलक जमा अखलाक और हुलूक। हौसला जमा हवासिल। उसी तरह खातून, खातून औरत को बुलाया जाता है खवातीन। खबीथ यानी कि जो बुरे लोगों को बुलाया जाता है खुबसा और खुबुस। खराफा, बेहुदा बात, गलत बात, उसे खुराफात बुलाता है, खुराफात में मत पढ़ो। खसीम, दुश्मन जमा खुसमा। खुतबा जमा खुतबात। खुल्क जमा अखलाक। खुल्क जमा अखलाक। उसी तरह आगे हम बढ़ते हैं, आदत के माने में खुल्क। खलील, खलील के माना क्या होता है, दोस्त जमा अखिल्ला। खलील के माना क्या होता है, दोस्त। दोस्त के माना में आता है जिसकी जमा क्या होगी, अखिल्ला। खलील की जमा क्या होगी, अखिल्ला। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे आगे हमारा क्या है कि खंदक जमा खनादिक। खंदक की जमा क्या होगी, खनादिक, ठीक। उसके बाद दार जमा दयार। दजाजा, दार मतलब घर, दजाजा मतलब मुर्गी, जमा दुजाज। दिरहम जमा दराहिम। दावत जमा दावात। दलील जमा दलाइल। अदिल्ला, आप जो है ना नोट करते रहिए और इनकी स्टडी को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बहुत ही जो है ना जामे तरतीब है ये। दलील जमा दलाइल। दौलत जमा दवल, देवल दोवल, दौलत हम और आप जानते हैं। दहलीज जमा दहालीज। दीन, दीन जमा अदियान, दीन हम और आप भी जानते हैं। ज़ात जमा ज़ुवात। ज़रिया वसीला ज़राए होता है। ज़कर, ज़कर मतलब मर्द को बुलाता है, नर को बुलाया जाता है, ठीक है। ज़ुकूर। उसके बाद ज़म्ब गुनाह जमा जुनूब। राबित, राबित मतलब जोड़ने वाला, जमा रवाबित। राकिब मतलब सवार, जमा रुक्काब और रुकबान। और रब परवरदिगार जमा अरबाब। रजील कमीना जमा रोजाला रोजाला। रोदाली, रोदाली बुलाया जाता है। रस्म जमा रसूम। रईयत जो आवाम को लाता है, रआया। रकीमा खत, रकायम। उसी तरह रूह जमा अरवाह। रीह हवा। अरियाह रियाह अरवाह। रूह की जमा भी अरवाह आती है, एक रूह की जमा रवाह और अरवाह दोनों आती है। उसी तरह ख्याल जमा ख्यालात और अखयला। उसी तरह दायरा जमा दवायर। दुर्ज डब्बा पिटारी जमा दिरजा। अदराज दस्तूर। कायदा जमा दसातीर। दफ्तर जमा दफातीर। उसी तरह दफातिर, दफातिर नहीं दफातिर। दवा जमा अदविया। दहर जमा दुहूर। दैजूर अंधेरी रात जमा दयाजीर। दीनार जमा दनानीर। ज़ख़ीरा जमा ज़ख़ायर। ज़ुर्रिया औलाद जमा ज़ुर्रियात। ज़ुरारी। उसी तरह ज़की ज़हीन अदकिया। ज़हब सोना जमा अदहाब व ज़ुहूब। राहत आराम जमा राह व राहत। रावी रिवायत करने वाला जमा रुवात। रजुल मर्द जमा रिजाल व रिजालत। रिजाला अराजिल, चार चार जमा है इसकी रजुल मर्द के। रिज्क जमा अर्जाक। रसन रस्सी अरसान व अरसुन रफ़ीक रफ़ाका। रुकन अरकान, रुकन सुतून। और रौज़ा मतलब बाग, बाग का बागात जमा रियाज। बुस्तान जमा बसातीन। रौज़ा जमा रियाज। रेहान रयाहीन। आप ये मत कंफ्यूज होइएगा कि ये सब ये इसमें बहुत सारे अल्फाज जो है ना वो अरबी के हैं, तो अरबी के क्योंकि उर्दू के जो है ना लगभग बहुत सारे अल्फाज उर्दू में से इस्तेमाल है जो अरबी से लिए गए हैं, तो इसलिए उसकी जमा हमें और आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। खीमा जमा खीमात व ख़यम। दुब्र पीछा, पीछे जमा अदबार। दर्जा
کلاس جمع درجات، دعا جمع ادعیہ، دکان جمع دکاکین، اسی طرح دہقان جمع دہاقین اور دہاقنہ، دین جمع ادیان، دین مطلب قرض، دین مطلب صرف نقطہ کا ہیر پھیر ہے، دین دین، قرض دیون، دین مطلب دیون اور دین مطلب ادیان، دین کی جمع ادیان اور دین دیون، دیوان جمع دواوین اور دیاوین، دیوان جو اشعار کا جو شعراء کے جو اشعار ہوتے ہیں اسے جو مرتب کیا جاتا ہے اسے دیوان جنرلی کو بلایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے دیوان غالب، ذرہ جمع ذرات، زقن تھوڑی، تھوڑی جمع اذقان، جو یہاں پہ جو آپ کا جو ہے نا منہ کے پاس جو ہے اسے اذقان، ذلیل جمع اذلہ، ذہن جمع اذہان، راعی جمع رعات، رعا رعیان، راہب جمع رہبان، پادری کو بلایا جاتا ہے، رحم بچہ دان جمع ارحام، رسالہ جمع رسائل، رسول جمع رسول و رسول ارسل، رقم جمع ارقام و رقوم، روایت جمع روایات، رئیس جمع رؤساء، ریب مطلب ہرن کا بچہ جمع آرام، زاویہ، زاویہ مطلب گوشت، زاویہ مطلب گوشہ، گوشت کا ہے، زاویہ مطلب گوشہ، جس کے معنی کیا ہوتے ہیں، زاویہ مطلب گوشہ جس کے معنی زوایا، زخرف سونا جمع زخارف، زلہ لغزش جمع زلات، زوج زوڑا جمع ازواج، ساحل جمع سواحل، سامر جمع سمار، سبق جمع اسباق، سحاب جمع سحب، سراج جمع سروج، سفر جمع اسفار، سفیہ نادان سفہا، سلطان جمع سلاطین، سما آسمان جمع سماوات، اوپر ہم بتا چکے ہیں، ارض زمین جمع اراضی، اور سما ارض و سما بولا جاتا ہے، جیسے ارض جمع اراضی، سما جمع سماوات، سن جب سال سنین، سوال جمع سوالات، اور اسولہ شارب پینے والا جمع شروب، و شوارب شاکی شکایت کرنے والا جمع شکات، شائبہ آمیزش شوائب۔ لیے آگے ہم بڑھتے ہیں، زاہد جمع زہاد، زعیم جمع زعماء ضامن، زمانہ جمع ازمنہ، ساجد جمع سجد، سجد ٹھیک، سجدہ کرنے والا، سارق چور جمع سوارق، ساکت خاموش جمع سکات، سانحہ جمع سوانح، سبیل جمع سبل راہ، جس کے معنی ہوتے ہیں سحر صبح کی، سفیدی جمع اسحار، سطح جمع سطوح، سفیر ایلچی جو ایک دوسرے کے یہاں جو سفیر بنا کر کے بھیجا جاتا ہے، یعنی کہ کیا بولتے ہیں اس کو، کہ جو آپ کا ایک دیش سے دوسرے دیش میں جو ریپرزینٹیٹ کرتا ہے اسے ہم سفیر بولتے ہیں، جمع سفارا۔ اس کے بعد سلاح ہتھیار جمع اسلحہ، سلف جمع اسلاف، اگلے لوگ، سلاف جو لوگ گزر چکے ہیں اسے ہم اسلاف بولتے ہیں، سمت نیک روش، جانب سمت مطلب کنارہ بھی ہوتا ہے، سیمات جس کی جمع ہوتی ہے، سنبلہ خوشہ جمع سنابل، بالی جسے بولا جاتا ہے خوشہ، سورت راہ قرآن کی سورت، سورت جو ہوتا ہے نا قرآن مجید کی جو ایک ایک سورہ ہے اسے ہم کیا، اس کی جمع کیا آتی ہے، سور، شارع راستہ جمع شوارع، شاہد جمع شہود گواہ، اشہاد شبہ شک شبہات، زائر زیارت کرنے والا، جمع کیا ہوگی، جوار و زائرین، اسی طرح زلزلہ جمع زلازل، زنبیل جھولی جمع زنابیل، ساحر جادوگر جمع سحرہ، ساقط گرا ہوا، سقات، ساکن جمع سکان، ساکن جمع سکان، سبب جمع اسباب، ستر مطلب پردہ جمع استار و سطور، سر مطلب بھید، راج جمع اسرار، سطر سطور، سطر مطلب لائن وغیرہ، سطور استار و استر، سفینہ کشتی، سفائن سفن سفون، سفین، سلسلہ زنجیر جمع سلاسل، سلیقہ جمع سلائق، سن مطلب دانت جمع اسنان، سنت جمع سنن، اس کی طرح سوق بازار جمع اسواق، شاعر جمع شعراء، شاہین جمع شواہین و شواہین،
शुजा मतलब बहादुर जमा शिजा व शुजान। उसी की तरह शजर जमा अशजार, शदीद जमा अशिद्दा, शर्त जमा शुरूत व शरायत, शरीर जमा शरीर के माना बद बुरा जमा अशिर्रा व अशरार, शरीक जमा शोरका अशराक, शाअबुन बड़ा ख़ानदान जमा शऊब, शाइरा इबादत जमा शायर, शिफा अशफिया अशाफी, सकी बदबख्त अशकिया, शक्ल जमा अशकाल, शम्मा जमा शुमू, शौक जमा अशवाक। उसी तरह शेख जमा शयूख बूढ़ा बुजुर्ग को बुलाया था शेख, सारिम तलवार जमा सवारिम, साने जमा सुन्ना बनाने वाले को साने बुलाया जाता है जमा सुन्ना, सही जमा सिहा व सहा है असिहा। उसी तरह उसके बाद सदका जमा सदका जो हम और आप जानते हैं, सगीर जमा सगार, सिफात जमा असफात जंजीर के माने में, सगीर मतलब छोटा, सगीर की जमा सगार और सुगरा, कबीर की जमा कबायर व कुबरा दोनों आती है, कबीर मतलब बड़ा, सगीर मतलब छोटा, जिद है आपस में, सिला बदला जमा सिलात। इसी तरह अगला जो वर्ड है वह क्या है, सुहम चर्बी जमा शुहूम, शराब जमा अशरिबा, शरा जमा शुरू। उसी तरह शरीयत जमा शराय, शिआर जमा शूर व अशरा, शेर जमा अशआर, शिआर शूर। अब शगल सगल शुगुल शुगुल सब के माना क्या है, जनरली ये सब किस माने में आता है, काम के माना में आता है, जिसके माना अशगाल शुगुल शवागिल और मशागिल, दो और माना है अशगाल शुगुल के अलावा शवागिल और मशागिल। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम, शफक जमा अशफाक। उसी तरह शक जमा शुकूक, शक जमा शुकूक, शिमाल बायां जमा अशमुल व शिमाइल, शमीला खसलत जमा शमाइल, इसके माना भी, शहाब आग के चमक जमा शुहुब अशहब व शुहबान, शैतान जमा शयातीन, सायका बिजली की आग, सायका नाम भी होता है बिजली की चमक, सवायक, सुबह जमा असबाह व सुबूह, सहीफा जमा सहाइफ, सदमा जमा सदमात, सगीरा जमा सगायर, सिफत जमा सिफात, संदूक जमा सनादीक। चलिए ये आज का जो है ना वाहिद जमा का जो सेशन है वहीं पे तमाम होता है। आप वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए कि आप में क्या कमी रह गई है। अब हम 7 तक पहुंच चुके हैं, आगे जो है ना अगली वीडियो में, जिसका जब वो वीडियो आएगी तो इंशाल्लाह उसका लिंक इस डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा, आप एक वीडियो से दोनों वीडियो देख सकते हैं, उसमें लेकर के आएंगे और ये वाहिद जमा की जो जामे फहरिस्त हम लेकर के आए हैं ये तमाम हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। और आपकी तैयारी जो है ना इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगी और इसी तैयारी के बलबूते आप किसी भी कॉम्पिटिटिव इम्तहान में वाहिद जमा के जो भी वर्ड आएंगे आपको बहुत हद तक अंदाज़ा हो गया होगा और इंशाल्लाह उस वर्ड का आप जो है ना आप जवाब बआसानी दे सकते हैं और आपके जो नंबरात के होंगे वह बिल्कुल आपको मिल जाएंगे इंशाल्लाह। और फिर आगे हम क्या करेंगे, वाहिद जमा के फ़हरिस्त के बाद अज़दाद जो की फ़हरिस्त लेकर के आएंगे और उसके बाद तज़कीर व तानीस वगैरह के भी। जब तक के लिए इतना ही। आप एनक्यू स्टडी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के बीच इसका लिंक शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए और कमेंट करके बताइए कि आप जो है ना आपको ये वीडियो कैसा लगा। अभी के लिए इतना ही, चलिए फिर मिलते हैं इंशाल्लाह अगले वीडियो में। बहुत बहुत शुक्रिया आपका एनक्यू स्टडी यूट्यूब चैनल पर बने रहने के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, एक बार फिर से शुक्रिया। चलिए अब यहीं पे इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। अल्लाह आपको हर इम्तहान में कामयाब करे।